अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हमारी कुरान फैमिली कैसी है? आज हम इंशाअल्लाह ताला सूरह निसा की आयत नंबर 145, 146 और 147 का तर्जुमा और मुख्तसर तफसीर करने जा रहे हैं। दुआ कर लीजिए। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन आमीन या रब्बुल आलमीन। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। इन्नल मुनाफ़िक़ीना फ़िद्दरकिल अस्फ़ली मिनन्नारि वलन तजिदा लहुम नसीरा। बेशक मुनाफिक लोग आग के सबसे निचले दर्जे में होंगे और तू हरगिज़ इनका कोई मददगार ना पाएगा। जिस तरह जन्नत के दर्जात हैं, सबसे ऊंचा दर्जा जन्नतुल फिरदौस है ना, सबसे अफजल है। इसी तरह जहन्नुम के भी दर्जात हैं जो कि जो सबसे नीचा है ना, वो उतना ही सख्त है। मुनाफिकीन जहन्नुम के सबसे निचले तबके में होंगे क्योंकि निफाक सरी कुफ्र है, बल्कि उससे भी ज़्यादा ख़तरनाक है। इस आयत में फरमाया जा रहा है कि बेशक मुनाफिकीन दोज़ख के सबसे निचले तबके में जाएंगे और ए मुखातिब, तो हरगिज़ उनकी कोई मदद ना कर पाएगा, ना किसी और को उनका मददगार पाएगा जो उनको इस अज़ाब से बचा सके। जो अल्लाह अज़ाब दे दे उससे कौन कोई बचा सकता है, लेकिन जो निफाक से तौबा कर लें और मुसलमानों को तकलीफ़ पहुँचाने से भी बाज आ जाएं और अपनी इस्लाह कर लें और कुफ़ार से दोस्ती को छोड़कर अल्लाह पर वसूख से तवक्कुल कर लें, रियाकारी छोड़कर अपने अमाल में इखलास भर लें, यानी अपने अकाइद, अमाल, इखलाक की दुरुस्तगी कर लें, तो अल्लाह पाक उसको माफ़ करने वाला है। जी, याद रहे कि मुनाफिक का अज़ाब काफिर से भी ज़्यादा है, क्योंकि वो दुनिया में अपने आप को मुसलमान कहकर मुजाहिदीन के हाथों बचा रहा है और काफिर होकर मुसलमानों को धोखा देना और इस्लाम के साथ मजाक करना इसका शेवा है। जबकि काफिर तो अपने आप को सरेआम काफिर कहता है ना, तो वो कम से कम दोगलेबाजी तो नहीं करता, हाँ मैं हूँ काफिर, लेकिन ये दोगलेबाजी कर रहा है कि अंदर से काफिर है और ऊपर से मुसलमान बना हुआ है और इस्लाम के अहकाम का मजाक उड़ाता है। अस्तगफिरुल्लाह। इसके फ़ौरन बाद अल्लाह पाक दूसरी आयत में क्या फरमा रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आयत नंबर 146। इल्लल्लज़ीना ताबू व असलहू व तसिमू बिल्लाहि व अखलसू दीनहुम लिल्लाहि फ़उलाइका मअल मुमिनीन व सौफ़ा युतिल्लाहुल मुमिनीना अजरन अज़ीमा। मगर वो लोग जिन्होंने तौबा की और इस्लाह कर ली और अल्लाह को मजबूती से थाम लिया, यानी अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थाम लिया और अपना दीन अल्लाह के लिए खालिस कर लिया, तो ये लोग मोमिनों के साथ होंगे और जल्द ही अल्लाह मोमिनों को बहुत बड़ा अजर देगा। यानी जिन मुनाफिकीन की मजम्मत की जा रही है ना, उनकी निजात के लिए तरीके भी बताए जा रहे हैं कि 4 बातें हैं जो कर लें तो बख्शे जाएंगे इंशाअल्लाह। नंबर 1, पिछले रवैये पर नादिम हो जाएं। नंबर 2, आइंदा के लिए अपनी इस्लाह कर लें पूरी तरह। और नंबर 3, अल्लाह की रस्सी को मजबूती से पकड़ लें। नंबर 4, दीन का जो भी काम करें खालिस अल्लाह की रज़ा के लिए करें। एहसनुल तफासिर की ये रिवायत है। ये चारों काम दर्जा बदर्जा और एक दूसरे की तरतीब पर कायम होंगे। आयत में फरमाया जा रहा है कि बेशक मुनाफिकीन दोज़ख के सबसे निचले तबके में जाएंगे और ए मुखातिब, तो हरगिज़ उनकी कोई मदद नहीं कर पाएगा, ना किसी और को उनका मददगार पाएगा जो उनको इस अज़ाब से बचा सके। लेकिन जो निफाक से तौबा कर लें और मुसलमानों को तकलीफ़ पहुंचाने से भी बाज आकर अपनी इस्लाह कर लें और कुफ़ार से दोस्ती को छोड़कर अल्लाह पर पूरे इखलास और वसूख से तवक्कुल कर लें, रियाकारी छोड़कर अपने अमाल में इखलास भर लें, यानी अपने अकाइद, अमाल और इखलाक की दुरुस्तगी कर लें, तो ये ताइब लोग उन मोमिनीन के साथ जन्नत के आला दर्जात में होंगे जो कि पहले से सच्चे मोमिन हैं। तो मोमिनीन के साथ इनको भी अजर अजीम मिलेगा। अगली आयत में अल्लाह पाक फरमा रहे हैं,
آیت نمبر 147، ما یفعل اللہ بعذابکم ان شکرتم وآمنتم وکان اللہ شاکرا علیما۔ کیا کرے گا عذاب دے کر تمہیں اللہ اگر تم شکر گزاری کرتے رہو اور با ایمان رہو۔ اللہ بہت قدر کرنے والا ہے اور پورا علم رکھنے والا ہے۔ یعنی کہ اللہ بندے کی شکر گزاری کی قدر کرتا ہے۔ اللہ اپنے شاکر اور علیم ہونے کا شعور دلا رہا ہے انسانوں کو۔ ایمان لانے کے لیے، اخلاص کا جذبہ پیدا کرنے کے لیے کہا جا رہا ہے کہ وہ جانتا ہے کون دلوں میں کھوٹ رکھتا ہے۔ بات نفاق سے شروع ہوتے ہوتے شکر تک پہنچ گئی ہے۔ پہلے اللہ نے منافقوں کے حوالے سے بات کی، پھر مومنوں کے حوالے سے بات کی، پھر تعلق باللہ کے حوالے سے بات کی، اور اب اللہ فرما رہا ہے اپنا جائزہ لے کر ہم بتائیں کہ کیا ہم یقین رکھتے ہیں کہ منافقین کی سزا بہت سخت ہے؟ منافقت سے بچنے کی ہم کیا کوشش کرتے ہیں؟ اس آیت میں اللہ فرما رہا ہے اے منافقو، اللہ تم کو سزا دے کر کیا کرے گا؟ اگر تم اللہ کی نعمتوں کی شکر کرو، قدر کرو، تو وہ اس کا بہترین طریقہ یہی ہے کہ تم ایمان لے آؤ۔ یعنی اللہ کا کوئی کام اٹکا ہوا تھوڑی ہے کہ وہ تم کو سزا دے کر وہ کام چلا لے گا، تمہارا اس کا کام نکل جائے گا۔ تمہارا کفر ہی تمہاری سزا کی وجہ ہے۔ اگر اس کفر کو چھوڑ دو تو اللہ تم پر رحمت ہی رحمت کر دے گا، اور اللہ تعالیٰ تو خدمت کی قدر کرنے والا ہے اور نیتوں کے اخلاص کو جاننے والا ہے، اور وہ اطاعت اور اخلاص کا بہترین اجر دیتا ہے۔ اور یہاں پر اللہ کے احسانات کا جب انسان کو خیال آتا ہے نا، کسی مسلمان کو، کسی انسان کو، تو دل اس کی محبت اور وفاداری سے لبریز ہو جاتا ہے۔ پھر اکیلے میں بیٹھا ہو پھر بھی شکر کرتا ہے، سب کے سامنے بھی اس کی نعمتوں کا، احسان کا ذکر کر کے خوشی محسوس کرتا ہے۔ اور اس محبت اور اخلاص کا اس کی شخصیت پر یہ اثر ہوتا ہے کہ انسان سوچتا ہے کہ اللہ نے جتنے احسانات دیے ہیں نا وہ کم نہیں ہیں، مجھے وہی کافی ہیں، میں ان پر اللہ کا شکر ادا کروں، اور وہ کرتا ہے اگر وہ اللہ کی محبت کو دل میں پاتا ہے تو۔ جیسے کہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مثال ہم سب کے سامنے ہے کہ وہ اتنے نوافل ادا کرتے، اتنی لمبی لمبی قیام کرتے، نمازوں میں عبادت کرتے تو ان کے پاؤں سوج جاتے تھے۔ تو صحابہ کرام ان سے عرض کرتے کہ یا رسول اللہ، آپ کے تو کوئی گناہ ہے ہی نہیں اور اللہ کے رسول ہیں، آپ تو بخشے ہوئے ہیں، اتنی زیادہ مشقت میں اپنے آپ کو کیوں ڈالتے ہیں؟ تو وہ یعنی میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے کیا میں اللہ کا شکر گزار بندہ نہ بنوں؟ مطلب سچے مومن پر جتنے اللہ کے احسانات ہوتے ہیں وہ اتنا ہی جذبے سے اور محبت اور خلوص اور وفاداری کے جوش میں اس کا شکر بجا لاتا ہے۔ جب ایک درخت پر پھل لگتے جاتے ہیں تو وہ درخت جھکتا چلا جاتا ہے، اس کی شاخیں زمین کی طرف جھکتی چلی جاتی ہیں۔ تو مطلب یہی ہے کہ انسان کو بھی اللہ کی نعمتیں پا کر اس کا شکر کرنا ہے، اس کے ایمان میں پختگی آنی چاہیے، کیونکہ اللہ تو بے نیاز ہے، اسے ہمارے شکر سے، ہمارے ایمان سے کوئی غرض نہیں۔ اگر ہاں ہمارے کردار میں کجی پائی جائے گی اور کفر پایا جائے گا تو پھر عذاب یقیناً مل کر رہے گا۔ تو جو دل سے شکر کرتا ہے، ایمان لے آتا ہے، اللہ اس کے دل کے حال سے اچھی طرح واقف ہے اور نیت سے بھی، اس لیے پھر اس کا بہترین اجر بھی اللہ ہی اسے عطا کرتا ہے، جو جنت کے سوا کچھ نہیں، جنت کے اعلیٰ درجات۔ اے اللہ ہمیں بھی عطا کر دے، اے اللہ ہمیں بھی منافقت سے بچا لے، اے اللہ ہمیں اپنے صابر شاکر بندوں میں شمار کر کے ہماری دنیا کے ساتھ آخرت بھی بنا دے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔